आज के प्रोग्राम में देखिए कौन डाल रहा है JIT के काम में रुकावट। शरीफ खानदान का एहतसाब, अवाम क्या कहते हैं। सोनिया गांधी का कश्मीर से मुतालिक अहम बयान। हमें फख्र है अपने पाकिस्तानी होने पर और हमें फख्र है अपने बोलबाला होने पर। मैं हूं आमिर ज़िया और आप देख रहे हैं टॉप 5 और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मोहतरम नज़ीर लगारी साहब। JIT को यानी कि ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम को मुतनाज़ा बनाने की हुकूमती कोशिशें जोरों शोर से जारी हैं। कभी हम देखते हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो खम ठोक कर सामने आ जाते हैं, कभी राना सनाउल्लाह जो है वो तनकीद की गोलाबारी करते हैं, कभी निहाल हाशमी जो है अपना तमाशा दिखाते हैं। गर्ज के मैं समझता हूं कि जितने भी हुकूमत के कलीदी ओहदेदार हैं, उनके मिनिस्टर्स हैं, वो चाहते हैं कि किसी न किसी तरह से JIT को मुतनाज़ा बना दिया जाए। और ज़ाहिर बात समझ में भी आती है कि हम देख रहे हैं कि एक तरफ तो बाकायदा ये बात हो रही कि जी क्या JIT का बॉयकॉट कर दिया जाए। बाज़ जो PML के रहनुमाए वो कहते हैं जी हम एहतजाज का हक रखते हैं, एहतजाज हो सकता है, इस तरह की चीजें हो रही हैं। और बाज़ औकात हम देखते हैं कि बराह रास्त धमकियां दी जा रही हैं। ये इस बात की गमाजी करता है कि हुकूमत जो है वो परेशान है, वो बौखलाहट का शिकार है। वो बौखलाहट किस लिए शिकार है कि उसको लग रहा है कि JIT का गालिबन जो भी तहकीकात हो रही हैं वो उसके हस्बे मंशा नहीं हो रही। और जब हम कहते हैं कि हस्बे मंशा नहीं हो रही तो वो जो एक जमाने में लोग बात किया करते थे कि जनाब अगर वजीर आजम या उनके खानदान के खिलाफ तहकीकात हो रही हों तो अगर वो इदारे जो तहकीकात कर रहे हैं उनके जेर दस्त होंगे, उनको रिपोर्ट कर रहे होंगे तो उनके लिए बहुत मुश्किल होगा कि वो शफाफ और गैर जानिबदार तहकीकात करें। इसीलिए मुतालबे जो थे किए जाते रहे और आज भी किए जा रहे हैं कि जनाब जब तक ये तहकीकात हो रही हैं क्या अच्छा ना होता है कि वज़ीर आज़म जो है वो स्टेप डाउन कर जाते, अपनी कुर्सी से अलग हो जाते और इस बात का मौका देते कि JIT जो है अपना काम इंडिपेंडेंट तरीके से कर सके। खैर ये तो बातें होंगी। आज भी हमें पता है कि JIT की कार्रवाई हुई और उसके बारे में मैं नज़ीर लगारी साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो कुछ हमें बताएं कि आज क्या हुआ। और फिर हमारे रिपोर्टर मजहर तुफैल भी होंगे साथ हमारे। जी है हसन नवाज साहब से उनको बुलाया गया और उनसे सवाल जवाब किए हैं। और चूंकि एक टीम बनाई है और सुप्रीम कोर्ट ने बनाई है और उस टीम को ये जिम्मेदारी सौंपी गई है कि वो सुप्रीम कोर्ट के मुतय्यन करदा सवालात का जवाब तलाश करे और उनमें सवालात में जो भी अहम बातें थी वो सारी की सारी उसकी जिम्मेदारी में है JIT की कि वो उनके बारे में छानबीन भी करे। और इन्वेस्टिगेशन कर रही है ना, ये कोई इंटरोगेशन नहीं कर रही है, वो ना इंटरोगेशन का अंदाज ले रही है, इन्वेस्टिगेशन कर रही है और उसको मुतनाज़ा बनाया जा रहा है जिस तरह से आमिर साहब ने उसका जिक्र किया। हम बात करेंगे मजहर तुफैल साहब से, हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदे। जी मजहर, आज क्या कार्रवाई रही? अस्सलाम वालेकुम लगारी साहब, आज के जो JIT के इजलास में इसमें एक तो जो इम्पोर्टेंट जो उसका पेशरफ हुई थी वो सुबह हुई थी कि हसन नवाज जो हैं आज जो JIT के सामने पेश हुए, ये समाअत का जो शेड्यूल है उनकी दरखास्त पर ही तब्दील किया गया था। ये ज़राए ने बताया कि JIT ने हसन नवाज को 10 जबकि हुसैन नवाज को जो है वो नौजवान को तलब किया था। ताहम ये हसन नवाज की जो दरखास्त थी उसे JIT ने एक्सेप्ट किया और उन्हें आज बुला लिया। आज के जो इजलास में एक तो मुस्लिम लीग के रहनुमा थे, उनके कुछ लीडर्स थे, उन्होंने JIT के बाहर आकर मीडिया भी की और हस्ब मामूल जो है उसे तनकीद का निशाना बनाया और बल्कि काफी ज्यादा तनकीद का निशाना बनाया और मज़ाक़ खेज गुफ्तगू भी की। जरा उसकी तफसील बता देंगे किस तरह की थी, किसने की और क्या गुफ्तगू की मजहर? ठीक, उसमें एक तो तारिक फजल चौधरी जो मुस्तकिल मेहमान है JIT के बाहर आकर मीडिया के, तो उन्होंने कहा कि हम अपने तो तहफ़्ज़ात हैं वो मीडिया को आगाह करने के लिए आते हैं JIT के बारे में और उम्मीद है कि हमारे जो जायज मुतालबात हैं वो पूरे किए जाएंगे और इलेक्शन से कबल जो है मियां साहब ने जो है और उनकी जो फैमिली ने वो हम हलफ लिया हुआ है और हम अब्रिया की कदर करते हैं। मगर इस तरह के जो इनके बयानात हैं, इसी तरह डॉक्टर करमानी जो थे उन्होंने भी गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि हमें अंदर जाने की इजाजत नहीं दी जा रही, जो कि हमारे
हमारा हक है और हम चाहते हैं कि हम रब्ता करें। और उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले हसन साहब को अंदर लेके गए थे, तो उसके बाद एम्बुलेंस को बुलाकर ये तासुर दिया गया कि शायद उनका जो है शुगर है वो लो हो गया है। तो क्या ये एहसास नहीं था कि हसन नवाज के वालिद या वालदा जिन्होंने उन्हें उनके दिल पर क्या बीतेगी, और इस तरह की जो बातें हैं। और ये भी उन्होंने कहा कि ये JIT है या जेम्स बॉन्ड की सनसनीखेज मूवी। तो ये डॉक्टर असद करमानी जो है ये उनकी वो ये भी बताते हैं कि जेम्स बॉन्ड वाली कौन सी बात JIT ने की है, कौन सी ऐसा अमल किया है। क्या आपको पता है कि जेम्स बॉन्ड से हटकर पाकिस्तान के तफ्तीशी इदारे जो हैं वो किस तरह से तफ्तीश करते हैं? क्या ऐसा कोई तफ्तीशी अमल हुआ है? क्योंकि ये इन्वेस्टिगेशन का मतलब हम जहां हम उर्दू में समझते हैं वो तो ये होता है कि तफ्तीश की जा रही है, छानबीन की जा रही है, पूछगछ की जा रही है। तो पूछगछ, छानबीन और तफ्तीश जिस तरह से पाकिस्तान में होती है मारूफ अंदाज में, क्या उस तरह से हो रही है? लेकिन लगार साहब ये जो आज करमानी साहब ने गुफ्तगू की है, इससे पहले जब हुसैन नवाज ने अगर मीडिया से गुफ्तगू की तो उन्होंने कहा था कि मैं JIT जो है वो बड़े अच्छे तरीके से मेरे साथ पेश आ रही है, ऑन द रिकॉर्ड है उनकी स्टेटमेंट। और उन्होंने कहा कि अगर मुझे कोई प्रॉब्लम होगी या कोई ऐसी चीज होगी तो फिर हम जो है अवाम से रदलिया से भी जिनसे पूछगछ हो रही है ऑन द रिकॉर्ड बात है। ये तो एक तरफ रह गया। अब आज के इजलास में जो है ये मैं बताता चलूं कि जी हसन नवाज से जो चौधरी शुगर मिल और हदीबिया पेपर्स मिल रहे हैं उससे मुतल्लिक भी जो है पूछगछ की गई है। इसी तरह मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से जो है वो हम जो गवाह है लंदन में काशिफ काजी साहब, उनसे भी JIT के अरकान की चूंकि राब्ता हो चुका हुआ है। तो इस सिलसिले में जो हमें पता चला लेटेस्ट कि JIT के 2 अरकान जो हैं जिसमें इरफान नईम मंगी और अमर अजीज, इरफान नईम मंगी जिनका ताल्लुक नैब से और अमर अजीज स्टेट बैंक से इनका ताल्लुक है, ये मुमकिन तौर पर जो है अगले आने वाले दिनों में जो है ये लंदन जा सकते हैं और वहां पर काजी फैमिली के साथ बराह रास्त अपना नजर ये कैसे हो सकता है? इसलिए कि उन्हें पहले तो कतरी शहजादे के शेख हमाद बिन जासिम अल सानी के से सवालात करने के लिए जाना चाहिए था। क्या JIT जो है कतरी शहजादे को नजरअंदाज करके काशिफ काजी के लिए जा रही है लंदन में, तो ये दो अमली नहीं समझी जाएगी? नहीं, कतरी शहजादे वाला जो मामला है वो चूंकि कतर के ऊपर अब हालिया जो पाबंदियां लगी हैं और जो ट्रैवल का जो इशू बन चुका है, मे भी ये इशू हो कि उस पे JIT के अरकान जो हैं उन्होंने वक्त जाया ना किया जाए और उन्होंने सोचा हो कि जी जितना वक्त हमें या गालिबन ये भी कह चुके हैं कतरी शहजादा कि जी हमें जरूरत नहीं है, बस मैंने जो खत लिख दिया जो उनकी मैंने तस्दीक कर दिया, मुझे मजीद कोई बात कहने की जरूरत नहीं है, या मजीद वो इससे आगे बात करना नहीं चाहते हैं। नहीं, कतरी शहजादे के हवाले से जो हमारी इतलात है, क्योंकि कतरी शहजादे का जो रवैया था खत में भी और जिस तरह उन्होंने कोशिश भी की पाकिस्तान के वजारत खारजा के जरिए भी कि उनसे बराह रास्त रब्ता हो जाए, उन्हें बुला लिया जाए, मगर जिस तरह का रिस्पॉन्स आया तो मेरे ख्याल में अभी जो चूंकि जो हमारी इतलात है सुप्रीम कोर्ट के सामने जो JIT के अरकान ने अपनी गुज़िश्ता 15 दिन की जो रिपोर्ट दी थी उसमें ज़ाहिर है अपनी फैक्ट फाइंडिंग में इन्होंने दी थी और उसकी रोशनी में ही अगले इन 15 दिनों में काम करना है। तो शायद उसमें ये डायरेक्शन ना हो कि कतरी शहजादे के साथ आप ज्यादा राब्ता रखें या उसके पास जाने की कोशिश करें, वो उस इशू को उन्होंने साइड पर रखा होगा। तो ज़ाहिर ये अभी जो 15 दिन की जो तफ्तीश और तहकीक का अमल होगा ये उसी सुप्रीम कोर्ट के उसी बेंच की रोशनी में किया जा रहा है। तो इसलिए जो ज़राए ने बताया कि फर्स्ट इसका तो जो उनकी कोशिश है कि जी लंदन जाकर काजी फैमिली के अफराद से मुलाकात करके तो लंदन में जो फ्लैट्स हैं और दीगर जो प्रॉपर्टी है उसके बारे में और मनी लॉन्ड्रिंग जो है जो हुई है उनके अकाउंट्स में उसके क्या काशिफ काजी के जी मजर क्या काशिफ काजी के खानदान से जो इसाक डार साहब का एतराफी बयान था उसकी तस्दीक कराई जाएगी कि ये इसाक डार साहब के एतराफात हैं, क्या उसके मुताबिक काजी खानदान के जिस तरह अकाउंट्स को इस्तेमाल किया गया क्या वो इसकी तौसीक करेंगे, तस्दीक करेंगे, या ये पूछा जाएगा? लंदन जाने का बुनियादी मकसद जो है JIT के 2 अरकान का, इरफान नईम मंगी और अमर अजीज का, वो यही है, बुनियादी मकसद तो यही है कि वहां पर जाकर उन बातों की तमाम तस्दीक की जाए। जी मदर, बहुत शुक्रिया आपने अपडेट्स दी। आमिर साहब, ये मामला तो लगता है कि सियासी भी हो रहा है, तहकीकात भी हो रही हैं और इसको एक गेम एक ब्लेम गेम का हिस्सा भी बनाया जा रहा है। आप कैसा देख रहे हैं? लगाई साहब देखिए, जो खुशाइन बात है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट इस बात पर बिल्कुल साबित कदम है कि हर हालत में डेडलाइन जो है तहकीकात मुकम्मल करने की उसको पूरा किया जाएगा। तशवीश की बात यह है कि हुकूमत का रवैया जो है वो बहुत ही मनफी है
اور جس طرح سے وہ جی آئی ٹی کے خلاف کیمپیننگ کر رہی ہے اور حتیٰ کہ عدلیہ کے خلاف دبے لفظوں میں اشارے کنائیوں میں وہ لوگ بات کر رہے ہیں، اس سے مجھے لگتا ہے کہ ملک میں سیاسی عدم استحکام، مہادارائی، غیر یقینی کی جو صورتحال ہے آنے والے دنوں میں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ عامر صاحب کیسے مہادارائی ہو سکتی ہے؟ ایک انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اس کے باہر جہاں انویسٹیگیشن نہیں ہے وہاں آ کر باہر کھڑے ہو رہے ہیں وزراء اور ارکان اسمبلی یا سینیٹرز حضرات۔ نہیں، یہ مہادارائی اور چیز ہوتی ہے جب سڑکوں پر لوگ ایجیٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں، جب آ کر ہنگامے ہو رہے ہوتے ہیں، جب سیاسی گروہ ایک دوسرے سے، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ سیاسی گروہ ایک دوسرے سے ٹکرانے جا رہے ہیں۔ نہیں، حکومت کرے گی، بات یہ کہ یہ ابھی جھلک دکھا رہے ہیں۔ جب یہ کہتے ہیں، دیکھیں نا، حکومتی اہلکار کہہ رہے ہیں کہ جی ہم احتجاج کا حق رکھتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم سمجھتے ہیں کہ جی اس کو دیں گے، تو یہ تمام باتیں جو ہیں یہ دبے لفظوں میں یہ لوگ اشارہ کر رہے ہیں کہ اگر ان کی مرضی کے خلاف فیصلہ آیا، وہ فیصلہ آیا کہ جس میں نواز شریف صاحب کا احتساب ہو رہا ہو یا ان کے خاندان والوں کا احتساب ہو رہا ہو، تو یہ پھر چیزوں کو برنگ مین شپ کی طرف لے کے جائیں گے، یہ چیزوں کو اسی طرف لے کے جائیں گے۔ اسی تناظر میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے مہادارائی بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یہ ظاہر ہے کہ جب اگر فرض کر حکومت کرے گی تو جو اس کے خلاف جماعتیں ہیں، اس ملک کی بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پر کوئی بھی مسئلہ طے نہیں ہو پا رہا۔ ابھی تک جو سیاسی کشمکش میں کوئی جیتتا ہوا ہمیں دکھائی نہیں دے رہا۔ جب تک کوئی فیصلہ نہیں ہوگا یہ انتشار قائم رہے گا، اور یہ ساری باتیں ہیں وہ بھی انصاف کی بنیاد پر ہو، عدل کی بنیاد پر ہو، جسٹس ہو۔ اس طرح سے نہ لگے کہ جناب علی کے یا یہ کہ وزیر اعظم کے خاندان کا، ان کی سیاسی جماعت کا، ان کے ساتھیوں کا دباؤ قبول کر لیا گیا ہے، یا یہ نہ سمجھا جائے، یا یہ بھی نہ سمجھا جائے کہ ان کو نشانہ بنایا گیا اور ٹارگٹ کر کے ان کے خلاف کیا گیا۔ ایک ایسا انصاف نظر آئے جو بالکل آئینے کی طرح صاف اور ٹرانسپیرنٹ ہو۔ اچھا لگائی صاحب، دیکھیں، ہم عموماً جو بات کرتے ہیں ہم سیاسی جو تجزیہ کار ہیں ان سے کرتے ہیں، اور ہم بات کرتے ہیں سیاسی رہنماؤں سے، بات کرتے ہیں سیاسی اشرافیہ کے جو لوگ ہیں ان سے بات کرتے ہیں اس پینل کے حوالے سے۔ ہم نے سوچا کہ بھئی ٹھیک ہے، یہ ان کی جو بھی تشریح کر رہے ہیں، ایکسپرٹس اپنی تشریح کرتے ہیں، سیاستدان اپنے نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں، ایک عام پاکستانی کس طرح سے دیکھتا ہے پیناما اسکینڈل کو، اور کیا وہ سمجھتا ہے کہ یہ لڑائی جو ہے اس کی لڑائی ہے، یہ بدعنوانی کے خلاف لڑائی ہے، یہ سمجھتا ہے کہ اس سے بالکل ڈیٹیچ ہے، اس سے لا تعلق، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ایک تماشا ہو رہا ہے کہیں اور سیاسی اشرافیہ کے درمیان ایک مہادارائی تصادم ہے، اس کو وہ یہ سمجھتا ہے۔ ہم لوگ، ہمارے دوستوں نے، ہماری جو ٹیم ہے اس نے کچھ عام پاکستانیوں سے بات کی ہے اور دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں اور کس لہجے میں کہتے ہیں۔ پاکستان کا پیسہ، مجھے تو یہ لگتا ہے کہ پاکستان کا پیسہ جس نے بھی چوری کیے یا جو بھی چوری کرتا ہے اس کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے، چاہے وہ وزیر اعظم ہو یا وزیر اعظم کی بیٹی مریم نواز ہو۔ ہمیں نواز شریف نہ عمران خان کسی سے واسطہ نہیں ہے، حق اور انصاف ہونا چاہیے، یہ عوام کا پیسہ ہے، عوام کو ملنا چاہیے۔ یہ انشاءاللہ اللہ کے گھر میں دیر ہے، اندھیر نہیں، انشاءاللہ اب رزلٹ نکلے گا، کیونکہ ہم دعا مانگ رہے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھ رہے ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت اچھا انصاف دیں گے۔ ان کو ایک بار پتہ چل جائے گا کہ یہ عوام کے ساتھ کر کیا رہے ہیں۔ انہوں نے ایک چیز کو ڈسکلوز تو کر دیا لیکن اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے، یہ پاناما وہ چیز ہے، ڈسکلوز تو کر دیا ایک بندے کا نام، ساتھ میں اور بھی بہت سارے ہیں، کس کس کو کھولیں گے اور کس کس کو پکڑیں گے؟ ڈکلیئر ہو چکا ہے کہ وہ چور ہے، یہ مان نہیں رہے۔ نواز شریف چور ہے، اس کی پوری فیملی چور ہے، انہوں نے ہمارا پیسہ کھایا ہوا ہے۔ قانونی طور پہ بھی اور اخلاقی طور پہ بھی اس کو ریزائن کر دینا چاہیے۔ آپ کو معلوم ہے پاکستان میں آج تک کسی کو سزا نہیں ہوئی ہے، اور اگر کوئی نواز شریف ہے جیسے ہمارے وزیر اعظم ہے تو ان کو سزا ہونا تو امپاسبل ہے۔ جناب، آپ نے دیکھا کہ ہمارے لاہور، کراچی، پشاور، کوئٹہ میں جو ایک عام آدمی ہے جس کو کہتے ہیں نا مین آن دی اسٹریٹ، وہ کیا کہہ رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ اس کی گفتگو سے لگ رہا ہے ایک بات تو یہ لگ رہی ہے کہ جی وہ چاہتا ہے کہ احتساب ہو، دوسری طرف اس کو اس بات پہ بھی یقین ہے کہ اس ملک میں روایت نہیں ہے کہ بڑے لوگوں کا، بڑے سے میری مراد وہ ہوتی ہے کہ جو طاقتور لوگ ہوتے ہیں، جو سیاسی اس پہ بڑے بڑے عہدوں پر ہوتے ہیں، کہ ان کا احتساب ہو سکتا ہے، لیکن ان کی دلی خواہش نظر یہ آتی لگائی صاحب کہ لوگ چاہتے ہیں احتساب ہو، احتساب کا پہیہ گھومے، اور بغیر کسی اس کے گھومے کہ جناب کون بڑا ہے کون چھوٹا ہے۔ یعنی کہ مرغی چور کے ساتھ تو ہمارے یہاں بہت زیادتی ہوتی ہے، بھینس چور کے ساتھ پٹائی بھی ہوتی ہے تھانے میں لے جا کر، لیکن جو واقعی جس کو لوگ کہتے ہیں نا کہ معاشی دہشت گردی کرتے ہیں، ایسے کام کرتے ہیں جس میں ملینز نہیں بلینز کی بات ہو رہی ہوتی ہے، اس کے اوپر کوئی احتساب نہیں۔ تو لگائی صاحب بتائیں کیا آپ نے دیکھا تھا کراچی میں ایک نوجوان نے 50,000 کا قرضہ لیا تھا گھر بنانے کے لیے، گھر بنا نہیں بنا، کیسے بنا، 50,000 میں تو گھر نہیں بن سکتا۔ پھر اس کے ساتھ جب اس کی ادائیگی کا معاملہ آیا اور پھر اس کے اوپر سود چڑھا، پھر بینک نے نوٹس دینا شروع کیے، نوٹس پہ نوٹس میں جب کرکے کا معاملہ آیا تو وہ سیدھا چلا گیا اور جا کر اس نے چھلانگ لگا دی اور خودکشی کر لی۔
آدمی کی جو ہے بجلی کا بل آیا گاؤں کے اندر، اس کے پاس کوئی چیز کموڈیٹی نہیں تھی، اس نے مویشی بیچنے دیکھے کہ بھئی بل کو پورا کروں، زمین بیچوں، کیا کروں، اور اس نے جا کر بدقسمت نے اپنی بیٹی کو بیچا اور جا کر اس بل ادا کرنے کے لیے یہ ہوا۔ تو یہ جس ملک میں اس طرح سے چھوٹے لوگوں کو جو بل ادا نہیں کر سکتے، جو آپ کے چھوٹے قرضے 20,000 25,000 کے قرضے ادا نہیں کر سکتے، ان کے احتساب بھی ہے، آپ کا ادارے بھی ہیں، آپ کی پولیس بھی ہے، آپ کے FIA بھی ہے، اب تمام ادارے جو چڑھ دوڑتے ہیں اس کے اوپر اور اس کی گردن پکڑ لیتے ہیں اور گردن دبوچ کر کہتے ہیں کہ آؤ ہم تمہارا گھر کی چیزیں نیلام کریں گے، ہم تمہارے جو ہے وہ مال مویشی میں نیلام کریں گے، ہم تمہاری زمینیں نیلام کریں گے اور آخرکار تمہارے بچے نیلام کریں گے۔ اس وقت تو نوبت یہاں تک پہنچ جاتی ہے جب حکمران اشرافیہ کے لوگ کرتے ہیں، جب حکمران اشرافیہ جو ہے پاکستان کی جو ہے بھاری رقوم غائب کر دے اور پتہ نہ چلے کہ کہاں چلی گئی ہیں، اور پھر یہ کہے کہ جناب ہم پاکستان سے 1 روپیہ بھی لے کر نہیں گئے، تو بھائی ہن برستا ہے دنیا میں۔ کیا کہا تھا لغاری صاحب کہ جو قانون ہے وہ مکڑی کے جالے کی طرح ہوتا ہے، جس میں چھوٹے جانور مطلب پکڑ لیے جاتے ہیں، پھنس جاتے ہیں، اور جو بڑا جانور ہوتا ہے وہ اس جالے کو توڑ کر نکل جاتا ہے۔ واقعی ایسا ہے کیا؟ نہیں، آپ نہیں دیکھتے کیا؟ ہم روزانہ دیکھتے ہیں، روزمرہ کی بنیاد پر ہوتے ہیں۔ آپ سٹی کورٹ میں چلے جائیں، آپ کو پتہ چل جائے گا یہ بتائیں مجھے کس طرح ذلت ہمیں زندگی ہوتی ہے ان لوگوں کی جو معمولی واقعات میں میاں بیوی صلح بھی کرنا چاہتے ہیں، تو اب ان کے لیے پرابلم یہ ہے وکیل ملے، جج ملے، کوئی بات کرے، ہم بیٹھ کر انصاف حاصل بہت مشکل تھی۔ یہ مجھے بتائیے، جو ابھی مظہر طفیل صاحب ہمیں بتا رہے تھے اور ان کا جملہ میرے بالکل گھب گیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک صاحب جو ہیں پاکستان مسلم لیگ کے، وہی کہہ رہے تھے کہ یہ GIT ہے یا جیمز بانڈ کی سنسنی خیز مووی۔ پتہ ہے جیمز بانڈ کی جو ہم فلمیں دیکھتے ہیں اور ہم سب دیکھتے ہیں، بڑے شوق سے دیکھتے ہیں، بہت سارے پاکستانی بھی، تو اس کے بعد تو لائسنس ٹو کل ہوتا ہے، اور وہ آن کہتے ہیں نا ہم میجسٹری سیکرٹ سروس بھی ہے وہ، ٹھیک ہے؟ تو کیا واقعی آپ کو لگ رہا ہے کہ ہماری جو GIT ہے اتنی سینسیشنل انداز میں، جس کو یہ کہتے ہیں سنسنی خیز انداز، واقعی ایسا ہی ہے؟ تو بلکہ میرے خیال میں دھیمے دھیمے چل رہے ہیں، بڑے اعتدال کے ساتھ، آرام سے حسین نواز آتے ہیں، کوئی اور خود جو پیش ہوتے ہیں وہ اتنا نہیں بات کرتے، وہ تو کہتے ہیں کہ جی ہم سے آرام سے سوال جواب کیے گئے، ہم سے آرام سے بات کی گئی اور ہمیں جو ہے وہ کوئی دباؤ کا سامنا نہیں ہے، ہم نے سوالات کے جواب بھی ہم سے پوچھا گیا، ہم نے ان کے جواب دے دیے۔ یہ تو وہ کہتے ہیں جو پیش ہو کر آتے ہیں، اور جو باہر کھڑے ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں قیامت آ گئی ہے اور ظلم ہو گیا ہے اور ایسا ہمارے ساتھ دہشت ہو رہی ہے، تو مل جل کے ہی کہتے ہیں لغاری صاحب۔ جناب بات یہ کہ GIT اور اس کی تحقیقات پہ گھنٹوں بات ہو سکتی ہے، لیکن کیا کیا جائے کہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ نذیر لغاری صاحب کو اور عامر ضیاء کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔